रियासती हुकूमत की जानिब से जारी करदा जियो 46 को मनसूख करने और बीसी तबकात को 42% रिजर्वेशन के साथ इंतखाबात मुनक्किद करने के मुतालबे पर बीसी तंजीमों के कायदीन ने टैंकबंड पर डॉक्टर अम्बेडकर के मुजस्समे के सामने सड़क पर बैठकर एहतजाज किया। तेलुगुतली फ्लाईओवर के नीचे सैकड़ों कारकुनों ने धरना देते हुए 42% बीसी रिजर्वेशन संघर्ष कमेटी की क़ियादत में रास्ता रोको प्रोग्राम मुनक्किद किया। इसके बायस टैंकबंड से हिमायत नगर लिबर्टी चौराहे की सिमत जाने वाली गाड़ियां मुकम्मल तौर पर रुक गई। एहतजाजी कारकुनों और गाड़ी चलाने वालों के दरमियान मामूली झड़पें भी हुई। तकरीबन 5 किलोमीटर तक ट्रैफिक जाम रहा और मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तेलंगाना के मेदक जिले के वेलदुर्ती मंडल मरकज में एक अलमनाक वाकया पेश आया, जहां बीवी के घर न आने और ससुराल वालों की हरासानी से तंग आकर 32 साला हरिप्रसाद नामी नौजवान ने खुदकुशी कर ली। मुतवफ़ी का ताल्लुक हैदराबाद के जगतगिरी गुट्टा से था। तफसीलात के मुताबिक हरिप्रसाद की शादी साल 2022 में जगतिया जिले के मिटपल्ली की रहने वाली पूजा से हुई थी। ये जोड़ा मेदक जिले के वेलदुर्ती में मुकीम था। जोड़े की 2 साला बेटी भी है। ताहम शादी के बाद से ही पूजा और उसके वालिदैन मुबैना तौर पर हरिप्रसाद पर अलग घर लेकर अलहदा रहने के लिए दबाव डाल रहे थे। वाक़े के मंजराना पर आने के बाद पुलिस ने बीवी पूजा और उसके वालिदैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। बताया जाता है कि 1 नवंबर को बुजुर्गों की मौजूदगी में होने वाली पंचायत में भी हरिप्रसाद की अहानत की गई और सख्त अल्फाज में डांटा गया, जिसके बाद वो शदीद ज़हनी तनाव का शिकार हो गया। इसी परेशानी के आलम में 18 नवंबर को उसने कीड़े मार दवा पी ली। तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, मगर इलाज के दौरान आज उसकी हो गई मौत। हैदराबाद के फिल्मनगर में नकली आईपीएस ओहदेदार को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। खुद को आईपीएस और आईएएस ओहदेदार जाहिर करते हुए शशिकांत नामी शख्स ने बिल्डरों को निशाना बनाकर भारी रकम बटोरने का स्कैम चलाया था। पुलिस तहकीकात में सामने आया है कि शशिकांत 2 गनमैन साथ रखकर सरकारी ओहदे का रुआब दिखाता था। गाड़ियों पर पुलिस सायरन और वॉकी टॉकी लगाकर अपने आप को स्पेशल ऑफिसर जाहिर करता था और जाली शनाख्ती कार्ड के साथ TSIIC का जाली लेटर दिखाकर प्रोजेक्ट्स दिलाने के नाम पर रकम वसूल करता था। उसने गोल्ड जिम के मालिक से 10 लाख रुपए, जिम सुपरवाइजर से 8 लाख रुपए और मकान मालिकान समेत कई अफराद से लाखों रुपए हासिल किए थे और रकम वापस मांगने पर गनमैनों के जरिए धमकियां दी जाती थी। शिकायत मौसूल होने पर फिल्मनगर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए शशिकांत को हिरासत में ले लिया और उसके कब्जे से 2 मोबाइल फोन, 2 सिम कार्ड, 2 वॉकी टॉकी और जाली शनाख्ती कार्ड बरामद किए। तेलंगाना के जिले खम्मम में ऑयल टैंकर में आग लग गई। जिले के कोनाजिल्ला मंडल के तंकेला गांव के करीब टैंकर उलटकर शोलापोश हो गया। कल शब पेश आए इस वाक़े में टैंकर जलकर मुकम्मल तौर पर खाकिस्तर हो गया। आग के साथ बड़े पैमाने पर धुआं भी निकलने लगा। इस वाक़े में किसी की मौत या फिर किसी के झुलसने की कोई इत्तला नहीं मिली। मुकामी अफराद की इत्तला पर फायर ब्रिगेड कैमरे ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। इस वाक़े के नतीजे में इस रूट पर गाड़ियों की आमदरफ्त मुतासिर हुई थी। ताहम पुलिस ने इस गाड़ी को वहां से हटाते हुए ट्रैफिक को किया बहाल। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने चारशंबे की सुबह 10 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए GMR एरोस्पेस एंड इंडस्ट्रियल पार्क SEZ राजीव गांधी बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे हैदराबाद में सैफरॉन एयरक्राफ्ट इंजन सर्विस इंडिया सहूलत मरकज का इफ्तिताह किया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इफ्तिताह और तकरीब से खिताब किया। अपने रिमार्क्स में उन्होंने कहा कि आज से हिंदुस्तानी हवाबाजी एक नई परवाज ले रही है। उन्होंने वजाहत की है कि सैफरॉन की नई सहूलत हिंदुस्तान को एक आलमी MRO मरकज के तौर पर कायम करने में मदद करेगी। इस सहूलत से न सिर्फ तकनीकी सलाहियतों में इजाफा होगा बल्कि नौजवानों के लिए नए मौके भी पैदा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने उम्मीद जाहिर की है कि हिंदुस्तान में सैफरॉन की सरमाकारी उसी रफ्तार से जारी रहेगी। अपने तबसरों में उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान के लोगों की उमंगें अब आसमान को छू रही है और मुल्क का हवाबाजी का शोबा उनके अज़ाइम को हवा दे रहा है। BRS के कारगुजार सदर KTR ने कांग्रेस कायद राहुल गांधी पर सख्त तनकीद करते हुए इल्जाम लगाया है कि पार्टी ने तेलंगाना में पसमानदा दफाओं के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकामी के बावजूद जात पात की मरदमशुमारी को सिर्फ एक नुमाइश के तौर पर इस्तेमाल किया। KTR ने एक पोस्ट में कहा कि रियासती हुकूमत ने BC जात पात की मरदमशुमारी पर तकरीबन 160 करोड़ रुपए खर्च किए, लेकिन जब वाकई जरूरत थी तो BC के लिए रिजर्वेशन कम कर दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत जिसने मुकामी बल्दी इदारों के इंतखाबात में BC दफे को 42% रिजर्वेशन देने का वादा किया था, आखिरकार सिर्फ 17% रिजर्वेशन मंजूर किया, जो पिछले 24% कोटे से भी कम है। उन्होंने मुतालबा किया है कि राहुल गांधी इस धोखे के बारे में वजाहत दें। हुकूमत ने न सिर्फ करोड़ों रुपए जाया किए बल्कि बुनियादी जमहूरी इदारों में पसमानदा ग्रुपों की नुमाइंदगी को भी कमजोर किया।
گزشتہ دنوں اسمبلی حلقے جبلی ہلز سے شاندار کامیابی حاصل کرنے والے کانگریس قائد نوین یادو نے آج رکن اسمبلی کی حیثیت سے حلف لے لیا۔ نوین یادو نے چہارشنبے کو تلنگانہ اسمبلی کے اسپیکر گدم پرساد کمار کی موجودگی میں جبلی ہلز کے ایم ایل اے کے طور پر حلف لے لیا۔ اس موقع پر کانگریس کے سینئر قائد وی ہنمنت راؤ اور دیگر موجود تھے۔ تلنگانہ کانگریس کے صدر مہیش کمار گوڑ نے یوم دستور پر تلنگانہ کے عوام کو دلی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کا دستور جمہوری ڈھانچے کی مضبوط بنیاد ہے اور یہ وہ بنیادی دستاویز ہے جو سیکولرزم اور مساوات کے اصولوں کی حفاظت کرتا ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ہندوستانی آئین محض قوانین کا مجموعہ نہیں بلکہ ایک عظیم دستاویز ہے جو ملک کی آزادی کے لیے جدوجہد کرنے والے بے شمار مجاہدین آزادی کے خوابوں، قربانیوں اور عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ دستور کے معمار ڈاکٹر بی آر امبیڈکر اور ان کی تدوین میں شامل تمام ماہرین کو یاد کرنا اور انہیں خراج عقیدت پیش کرنا ہر ہندوستانی کی ذمہ داری ہے۔ حیدرآباد کے پرانے شہر کے شالی بنڈا علاقے میں واقع گومتی شو روم میں آگ لگنے کے واقعے میں جھلس جانے والے شو روم کے مالک کی بھی ہو گئی موت۔ واضح ہے کہ شو روم میں پیر کی رات بھیانک آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا تھا جس میں ایک شخص کی کل ہی موت واقع ہو گئی تھی جبکہ 9 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ زخمیوں میں شو روم کا مالک بھی شامل تھے جسے علاج کے لیے اسپتال میں شریک کیا گیا تھا جہاں منگل کی رات وہ زخموں سے جابر نہ ہو سکا۔ میلو کی شناخت شیو کمار بنسل کے طور پر کی گئی ہے۔ قومی دارالحکومت دہلی کے لال قلعے کے قریب 10 نومبر کو ہوئے ہولناک کار بم دھماکے کے معاملے میں قومی تحقیقاتی ایجنسی نے تحقیقات تیز کر دی ہے اور اسی سلسلے میں ہریانہ کے فرید آباد سے تعلق رکھنے والے شعیب کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ شعیب اس کیس میں 7ویں ملزم کے طور پر شناخت کیا گیا۔ وہ فرید آباد کے دھوج گاؤں کا رہائشی ہے۔ اس پر الزام ہے کہ دھماکے سے پہلے شعیب نے دہشت گرد عمر نبی کو کئی دن اپنے گھر میں پناہ دی تھی، سفر اور دیگر سہولیات فراہم کی اور اسے پولیس اور خفیہ اداروں کی نظروں سے بچانے میں مدد کی۔ این آئی اے کا کہنا ہے کہ شعیب کی گرفتاری کے بعد دھماکے کی سازش سے متعلق مزید اہم حقائق سامنے آنے کی امید ہے۔ تلنگانہ میں گرام پنچایت انتخابات کا شیڈول باقاعدہ طور پر جاری کر دیا گیا۔ ریاستی الیکشن کمشنر رانی کمودی نے اعلان کرتے ہوئے بتایا ہے کہ انتخابات 3 مرحلوں میں منعقد ہوں گے۔ پولنگ کی تاریخیں 10 دسمبر، 14 دسمبر اور 17 دسمبر مقرر کی گئی ہے جبکہ انتخابی ضابطۂ اخلاق منگل کی شام سے ہی نافذ ہو گیا ہے۔ رانی کمودی کے مطابق ایک مرحلہ اور دوسرے مرحلے کے درمیان 2 سے 3 دن کا وقفہ رکھا جائے گا۔ اس بار ریاست بھر میں 12,728 سرپنچ عہدوں اور 1,12,242 وارڈ ممبر عہدوں کے لیے انتخابات منعقد ہوں گے۔ پہلے مرحلے میں 4,200 سرپنچ اور 37,440 وارڈ ممبر عہدوں کے لیے پولنگ منعقد کی جائے گی۔ پہلے مرحلے کی نامزدگیوں کا عمل 27 نومبر سے شروع ہوگا۔ پولنگ صبح 7 بجے سے دوپہر 1 بجے تک منعقد کی جائے گی جبکہ ووٹنگ مکمل ہونے کے بعد دوپہر 2 بجے سے ووٹوں کی گنتی شروع ہوگی۔ تلنگانہ میں 2 مقامات پر نئے بس ڈپوس اور کئی علاقوں میں جدید بس اسٹیشنوں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ پرانے بس اسٹیشنوں کی استرین و تعمیر، ترقی اور توسیع کے کاموں پر آر ٹی سی خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ اس کے لیے ریاست کے 39 علاقوں میں مجموعی طور پر 209 کروڑ روپے خرچ کیے جائیں گے۔ ان میں سے 8 مقامات پر ٹینڈر کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ فی الحال ریاست میں 97 بس ڈپو کام کر رہے ہیں۔ اب ایٹورو، ناگارام اور پیداپلی میں نئے ڈپو قائم کیے جائیں گے۔ گزشتہ روز ضلع سدی پیٹ کے میرودودی منڈل میں ایک نوبیاہتا جوڑا حادثے کا شکار ہو گیا جس کے نتیجے میں 24 سالہ خاتون کی موت ہو گئی جبکہ اس کے شوہر کی حالت تشویشناک ہے۔ پرنتی اور سائی کمار کی شادی کچھ دن پہلے ہوئی تھی۔ وہ 2 ویلر پر حیدرآباد جا رہے تھے کہ ایک تیز رفتار ٹریکٹر نے ان پر قابو نہ پایا اور پیچھے سے انہیں ٹکر دے دی۔ گجویل سرکاری اسپتال لے جاتے وقت پرنتی کی موت ہو گئی۔ سائی کمار کی حالت تشویشناک ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں مقدمہ درج کرتے ہوئے مصروف تحقیقات ہے۔ انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے کہا ہے کہ اس نے غیر قانونی کانکنی کے معاملے میں تلنگانہ کے ایم ایل اے جی مہیپال ریڈی کے بھائی کی ملکیت سنتوش ریت اور گرینائٹ سپلائی کے 80 کروڑ روپے کے اثاثوں کو ضبط کر لیا۔ ای ڈی کے حیدرآباد زونل آفس نے کہا ہے کہ اس نے سنتوش ریت اور گرینائٹ سپلائی کے ذریعے غیر قانونی کانکنی سے متعلق ایک معاملے میں جاری تحقیقات کے سلسلے میں منی لانڈرنگ کی روک تھام ایکٹ سال 2002 کی دفعات کے تحت 80 کروڑ روپے کی متعدد غیر منقولہ اور منقولہ جائیدادوں کو عارضی طور پر ضبط کر لیا ہے۔